नमस्कार, मैं हूं प्रभु चावला। सीधी बात में आज बारी है पाकिस्तान की भूतपूर्व प्रधानमंत्री और शायद होने वाली प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो की। ये क्या सच है? होने वाली भी हैं आप? दुआ करें, दुआ मगर तो ये पाकिस्तान तो जनता का आवाम कर रहा है आपके लिए। जी बिल्कुल पाकिस्तान के अवाम दुआ कर रहे हैं, मगर अगर हमारे मुल्क में जमहूरियत बहाल हो और मुनसिफाना इंतखाबात हों तो पाकिस्तान के अवाम अपने वजीर आजम को खुद मुंतखब पर आपके करेंगे। ऊपर तो अब जा रही हैं पाकिस्तान। सोच लिया आपने एक बार, 9 साल हो गए ना आपको पाकिस्तान छोड़े हुए। 7 साल 7 साल के बाद जा रही हैं अपनी वतन को वापस। तो आपको क्या लग रहा है? डर लग रहा है, खौफ लग रहा है, खुशी हो रही है, कैसा फील कर रही है? खुशी हो रही है। खुशी हो रही मुझे है। बहुत खुशी हो रही महसूस हो रही है और मैं जितना जल्द हो जाने चाहती हूँ। जैसे घर मिस कर रही हैं अपना आप। मैं अपने लोग मिस करती हूँ, घर मिस करती हूँ, खुशबू मिस करती हूँ, सरजमीन को देखना मिस करती हूँ, दरख्त को मिस करती हूँ, फूलों को मिस करती हूँ, सब चीज को मिस करती 7 हूँ। साल में आपको इतनी ताकत आ गई कि आप जाएंगी वहां डिक्टेटरशिप के मुंह में हाथ डालने के लिए। आपको डर नहीं लग रहा कि शायद फिर जेल में भेज दें वहां पर? हो सकता फिर जेल में भेज दें। आप जानते हैं कि डिक्टेटरशिप में कुछ भी हो सकता है, मगर हमारे आम इंतखाबात आ रहे हैं तो ये एक रिस्क है जो मैं जरूर लूंगी। वहां पर पाकिस्तान की प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर बनने जा रही हैं या प्रिजनर बनने जा रही हैं आप? अभी ये तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि क्या होगा, मगर मुझे पाकिस्तान जाना है जमहूरियत की जद्दोजहद में शामिल होने के लिए और मेरे पार्टी और अवाम का साथ देने के लिए। नहीं, आप बार बार ये जमहूरियत की बात कर रही हैं, डेमोक्रेसी की बात कर रही हैं, पर लगता नहीं कि मुशर्रफ की मेहरबानी से, अल्लाह ताला की मेहरबानी तो है ही आपके ऊपर, मुशर्रफ साहब की मेहरबानी से भी आपकी उस जमीन पर उतरेंगी जा करके। जनरल मुशर्रफ की मेरे ऊपर कोई मेहरबानी अब तक नहीं है और मुझे नहीं मालूम कि जब मैं जाऊंगी क्या होगा। मैं जानती हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब को डिपोर्ट किया गया, मगर मैं उस किश्ती में सवार नहीं हूँ, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब ने एक अंडरस्टैंडिंग के तहत पाकिस्तान छोड़ा कि वो 10 साल के लिए वापस नहीं आएंगे, और मैंने ऐसे कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं की। आपने अंडरस्टैंडिंग ये की कि उनका विरोध नहीं करेंगे। अब आपने अंडरस्टैंडिंग ये की मैं डील शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा क्योंकि उससे आप शायद नाराज होंगी। कोई कंप्रोमाइज आपने कर लिया मुशर्रफ साहब से? हमारी बातचीत जरूर हुई है जमहूरियत के बहाली के लिए और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए, मगर अब तक हमारा कोई समझौता नहीं हुआ है। अगर आप कह रहे हैं कि बातचीत हुई है, जनरल से बातचीत करना, डिक्टेटर से बातचीत करना, वो भी डेमोक्रेसी को रिस्टोर करने के लिए, अपने आप में कुछ थोड़ा जोक लगता है। आप कहते हैं जोक लगता है, मगर मुझे जोक नहीं लगता, क्योंकि मुज़ाकरात तो सियासत के हिस्से होते हैं। और अगर हिंदुस्तान एक बहुत बड़ी जमहूरियत एक मिलिट्री डिक्टेटर के साथ कॉम्पोजिट डायलॉग कर सकती है, तो हो सकता मैंने बरसगीर के फिजा से ये सीखी हूँ। वो तो दूसरे देश के लोग हैं ना, हम तो दूसरे देश के इंटरफेयर नहीं कर सकते पॉलिटिक्स। वो जो लोग बनाते हैं वो उसके साथ बात मेरा करनी है। मतलब ये है कि आप तो अपने देश के लिए बात कर मैं रही तो हैं। ये कह रही हूँ कि आप एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप के साथ बातचीत कर रहे हैं, अपने कॉम्पोजिट डायलॉग है, और मैं ये कह रही हूँ कि इससे साबित होता है कि सियासत के अंदर डायलॉग का एक किरदार है। नेल्सन मंडेला ने भी अपार्थाइड के रूलर्स के साथ डायलॉग की। मिडल ईस्ट के अंदर भी प्रेसिडेंट यासिर अराफात ने इजरायली प्राइम मिनिस्टर के साथ डायलॉग की। पाकिस्तान के अंदर भी मियां नवाज शरीफ हमारे मुखालिफ होते थे और उनके दौर में हमारे वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मगर जमहूरियत की बहाली के लिए हमने उनके साथ भी बातचीत की। जो आदमी चुने हुए नुमाइंदों को हटा के निकाल देता है अपने देश से, उसके साथ बेनजीर भुट्टो बातचीत करें, ये अच्छा लगता है क्या? ये अच्छा तो नहीं लगता, मगर सियासत के अंदर आप अच्छे चीजों से डील नहीं करते हैं। सियासत के अंदर बहुत से बिटर पिल्स खाने पड़ते हैं और सियासत के अंदर आप वो हकीकी सूरत हाल से डील करते हैं। हम संजीदगी के साथ जनरल मुशर्रफ के साथ डायलॉग कर रहे हैं ताकि पाकिस्तान पुरअमन तरीके से जमहूरियत के मंजिल की तरफ चलें। आपके उनसे डिमांड क्या है जनरल मुशर्रफ से कि आप वर्दी छोड़िए? जी बिल्कुल। और आप प्रेसिडेंट भी मतलब बनिए? वो अगर सिविलियन प्रेसिडेंट बनने चाहते हैं और अगर वो क्वालिफाइड हैं तो उनको खुद फैसला करना पड़ेगा और अदालत को फैसला करना पड़ेगा कि क्या वो क्वालिफाइड हैं कि नहीं। नहीं, आपको लगता है क्वालिफाइड अभी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें क्वालिफाइड है कि नहीं है? क्योंकि हमारे माहिरीन कहते हैं कि क्योंकि जनरल मुशर्रफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं इस वक्त, अगर वो ओहदा भी छोड़ें
تو وہ کوالیفائڈ نہیں ہوں گے. پیپلز پارٹی کے جو لیگل ایکسپرٹس ہیں ان کی یہ انڈرسٹینڈنگ. اس حساب سے وہ لیگلی کوالیفائڈ نہیں ہے لڑنے کے لیے، پرنتو آپ چاہیں گے کہ وہ چھوڑیں پہلے اپنی وردی کو؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ وردی کو سیاست سے الگ کیا جائے. تو آپ نہیں چاہتے کہ کوئی بھی وردی والا پریزیڈنٹ وہاں پر ہونا چاہیے؟ بالکل سویلین پریزیڈنٹ ہونا چاہیے، اور وہ سویلین پریزیڈنٹ ہونا چاہیے جس کو پاکستان کے غریب عوام منتخب کریں. یہ ایک طرح سے محترمہ بھٹو، یہ لگتا کیوں ہے عام جنتا کو کہ محترمہ بھٹو اب مشرف صاحب کو بچانے کے لیے ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کر رہی ہے؟ یہ پروپیگنڈا کیوں آپ کے خلاف ہے؟ ایک طرف میاں نواز شریف وہ اب ریبل بن گئے، شہید ہو گئے کہ ان کو نکال دیا دیش سے، پھر ایک طرف آپ ہیں جن کو لگتا ہے کہ آپ نے کوئی ڈیل کے اندر وہاں آ رہی. میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے عوام ایسے نہیں دیکھتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے عوام سوچتے ہیں کہ 2 پرائم منسٹرز ہیں، ایک نے جیل سے نکلنے کے لیے سمجھوتا کیا اور 10 سال کے لیے سیاست چھوڑ دیا، اور دوسری پرائم منسٹر نے اپنے میاں کو 8 سال جیل کے اندر رکھا، مگر کوئی ایسے سمجھوتا نہیں کیے ہیں کیونکہ وہ پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے لڑ رہی تھی. مگر یہ میاں نواز شریف اور ہمارے درمیان کوئی کمپٹیشن نہیں. آج وہ بھی جمہوریت چاہتے ہیں، ہم بھی جمہوریت چاہتے ہیں. لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم مذاکرات نہ کریں. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر مذاکرات نہ ہو اور سٹیٹ بریک ڈاؤن ہو تو پھر ہو سکتا ہے ایمرجنسی کے لیے فضا پیدا ہو یا مارشل لاء کے لیے فضا پیدا ہو اور جمہوریت کو ایک بار پھر ملتوی کیا جائے. وہ ڈرتے ہیں کہ جمہوریت ہوگی تو پیپلز پارٹی آئے گی، پیپلز پارٹی آئے گی تو ہم جو انتہا پسند قوتیں ہیں ہم کدھر جائیں گے جنہوں نے فائدہ اٹھایا پیپلز پارٹی کی غیر موجودگی میں. پر ایک رولر کا جیسے برٹشرز نے رول کیا انڈیا کے اوپر، جب پاکستان ایک تھے 200 سال تک راج کیا، ان کا ایک فارمولا تھا ڈیوائڈ اینڈ رول. اس میں لگتا ہے کہ آپ بھی ابھی تک اسی فارمولے، جنرل صاحب نے اس فارمولے کو آپ کو ڈیوائڈ کر دیا اپوزیشن کو. اگر آپ اکٹھا مل کے لڑتے تو ڈیموکریسی جلدی ریسٹور ہوتی، جمہوریت جلدی آتی. آپ کو لگتا نہیں کہ ARD آپ نے بنایا اس کے بعد آپ ٹوٹ گئے، ایک طرف مشرف صاحب آپ سے بات کر رہے ہیں، دوسری طرف ان کو دیش نکالا دے رہے ہیں؟ جی بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ وہ کامیاب ہوئے ڈیوائڈ اینڈ رول میں، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک غلطی تھی PMLN کے طرف سے کہ انہوں نے ARD کو کمزور کیے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر APDM کو نہیں بناتے اور ARD کے پلیٹ فارم کو محفوظ رکھتے ہیں اور 2 سابق وزیر اعظم اکٹھا واپس جاتے ہیں تو اس کا بہت زیادہ امپیکٹ ہوتا. اور ہماری بہت کوشش رہی تھی PMLN کو سمجھانے کے لیے کہ ARD کو آپ مت توڑیں، کیونکہ حکومت کے جو اہلکار تھے وہ ہم سے بھی رابطہ قائم کر رہے تھے، نون کے ساتھ بھی رابطہ قائم کر رہے تھے. آپ ایک بات کی کہ 2 جو پرانے پرائم منسٹر ہیں، فارمر پرائم منسٹر ہیں، اکٹھے جاتے تو اس کی طاقت زیادہ ہوتی. اگر میں سوال سے پوچھوں ابھی کوئی لگتا ہے بھوشیہ میں، فیوچر میں دونوں اکٹھے جا کر کے پھر لڑائی کریں گے کہ نہیں، وہ ختم ہو گیا وہ سب؟ نہیں، سیاست کے اندر دروازے ہر وقت کھلے رہتے ہیں تو کوئی چیز حتمی طور پر ختم نہیں ہوتا، اور انسان تو پھر بازی سے سبق سیکھ کر کے آگے جاتا. تو میں امید رکھتی ہوں کہ مستقبل کے اندر نون جو ہے وہ سب ساتھیوں سے صلح مشورہ کرے گی، یک طرفہ کاروائی نہیں کرے گی اور اکٹھا کام کرنے کی کوشش کریں گے. آپ ابھی بھی انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جوائن کریں ڈیموکریسی کے اسٹرگل میں؟ ہم بالکل، جو بھی ڈیموکریسی کے جدوجہد میں آنے چاہتا ہے. میں نواز صاحب کی بات کر رہا ہوں، جو بھی نہیں. میاں صاحب اگر ہمیں میسج بھیجتے ہیں جانے سے پہلے، ہمیں کہتے ہیں، ہم ضرور غور کرتے ہیں. مگر ان نے اپنا اکیلا فیصلہ لیے ہیں اور ہمیں افسوس ہوا کہ اکیلا فیصلہ لیے ہیں. جو ان کے ساتھ کیا اچھا کیا؟ ابھی اچھا کیا برا کیا، بات یہ ہے کہ ہر پاکستانی کا حق ہے کہ اپنے ملک واپس جائیں. میں سمجھتی ہوں کہ بہتر ہوتا اگر میاں صاحب جیل میں رہتے ہیں اور جیل سے نکلنے کے لیے اگریمنٹ نہیں کرتے ہیں. اگر وہ زرداری صاحب، بس پرانی بات کا تو وہی غلطیاں دہرائی جا رہی ہیں. اگر زرداری صاحب اور وہ دونوں جیل میں ہوتے ہیں تو اپوزیشن کی جو پالیٹکس تھی، یونٹی رہتی اور پالیٹکس مضبوط ہوتی. اگر دونوں اکٹھا جاتے ہیں تو مضبوط ہوتے ہیں. اگر ARD کو چھوڑ کر کے APDM نہیں بناتے تو مضبوط ہوتے ہیں. بس جیسے آپ نے کہا وہ ماضی ہے، اگر آئندہ یونٹی کی بات کی جائے ہم یونٹی کی خیر مقدم. انہوں نے غلطیاں کی، آپ نے بھی غلطیاں کی ہوں گی نا کچھ؟ ہر انسان غلطیاں کرتا ہے، مگر یہ غلطیاں میں نے نہیں کی. چلیے، آپ نے اور کون سی غلطیاں کی میں پوچھوں گا ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.